अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, अगर आपका ताल्लुक एक्वेरियस से है तो आज की ये वीडियो आम नहीं, ये महज एक एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शन नहीं, ना ही कोई ख़ास टॉपिक है, बल्कि ये एक ऐसा इशारा है, एक ऐसा रूहानी मैसेज है जो आपके दिल तक पहुंचने के लिए आया है। कभी कभी इंसान ज़िंदगी की दौड़ में व्यूअर्स इतना खो जाता है कि उसे समझ ही नहीं आता कि जो कुछ हो रहा है वो इत्तफाक है या रब की तरफ से कोई निशानी। एक्वेरियस अफराद फितरतन बड़े मुख्तलिफ होते हैं, गहरी सोच रखते हैं, इंसानियत का दर्द रखते हैं, मगर अक्सर तन्हाई का शिकार रहते हैं। एक्वेरियस, आपके दिल में कई सवाल हैं, क्यों रुकावटें आती हैं, क्यों आपकी नीयत साफ होने के बावजूद आपके रास्ते बंद हो जाते हैं, क्यों आपको बार बार आजमाइशों से गुजारा जाता है। आज की ये वीडियो इन्हीं तमाम सवालों का जवाब है। ये वो इशारा है जो शायद आप कई दिनों से महसूस कर रहे थे मगर समझ नहीं पा रहे थे। अगर आपने हालिया दिनों में कोई अजीब ख्वाब देखा है, या अचानक दिल में बेचैनी और फिर सुकून की कैफियत आई है, या फिर किसी पुराने मामले का दरवाज़ा दोबारा खुलने लगा है, तो ये सब बेवजह नहीं। अल्लाह ताला जब अपने बंदों को बुलंदी देना चाहता है तो पहले उसे अंदर से जगाता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हर लम्हा आपके लिए एक नई गिरह खुलेगी और आखिर में आपको एक ऐसा रूहानी अमल भी बताऊंगी जो आपकी तकदीर का रुख बदल सकता है। एक्वेरियस, आप एयर साइन हैं, मगर आपकी रूह में पानी जैसी गहराई है। आप बाहर से मजबूत और अंदर से बहुत नरम दिल हैं। पिछले कुछ अरसे में आपने जज्बाती धचके सहे, किसी करीबी शख्स की बेरुखी या किसी अपने की गलतफहमी ने आपको अंदर से बहुत तोड़ा, मगर ये टूटना दरअसल बनाने के लिए था। अल्लाह ताला जब किसी को ख़ास बनाना चाहता है तो याद रखें, एक्वेरियस उसे आम रास्तों से नहीं गुजरता। आपके साथ जो ताख़ीर हो रही है वो इनकार नहीं बल्कि तैयारी है। हो सकता है आपको लग रहा हो कि दुआ कबूल नहीं हो रही, लेकिन हकीकत ये है कि कबूलियत का वक्त करीब है। आपके प्लैनेट्स की एनर्जी इस वक्त ऐसी है कि एक बड़ा फ़ैसला आपकी ज़िंदगी का रुख बदलने वाला है। ये फ़ैसला कैरियर, रिश्ते या रिहाइश की तब्दीली से मुतालिक हो सकता है। आपके दिल में जो वसवसे आते हैं वो दरअसल शैतान की तरफ से हैं, जबकि जो बार बार एक पॉजिटिव ख्याल दिल में उभरता है वो अल्लाह की तरफ से इशारा है। अब आप पर डिपेंड है कि आपने इस फ़र्क को कैसे पहचानना है। अपने दिल की धड़कनों को सुने, क्योंकि एक्वेरियस को अल्लाह ने एक ख़ास वजदान अता किया है, और आने वाले दिनों में एक्वेरियस आपके लिए एक ऐसा दरवाज़ा खुलेगा जिसकी आपने अंदाज़ा भी नहीं किया होगा, मगर शर्त यही है कि आप मायूसी को छोड़कर यकीन को थाम लें। फाइनेंस के हवाले से एक्वेरियस, ये वक्त आजमाइश के बाद आसानी का है। अगर आप पिछले कुछ अरसे से कर्ज, कारोबारी नुकसान या जॉब के अदम इस्तेहकाम से गुजरे हैं तो समझ लें कि ये मरहला अपने इख्तिताम के करीब है। अल्लाह ताला जब रिज़्क में रुकावट डालता है तो इसके पीछे भी बहुत बड़ी हिकमत होती है। कभी वो हमें गलत लोगों से बचा रहा होता है, कभी हराम के रास्ते से रोकता है, और कभी हमें सब्र का सबक सिखाता है। आपके लिए ख़ास इशारा ये है कि अचानक किसी पुराने कनेक्शन से आपको फ़ायदा मिलता नज़र आता है। कोई शख्स जिससे आपका कॉन्टैक्ट ख़त्म हो चुका था या कम हो चुका था, वो दोबारा सामने आ सकता है। वो आपके लिए माशी बेहतरी का सबब बनेगा। अगर आप ऑनलाइन काम, फ्रीलांसिंग या बैरून मुल्क से मुतल्लिक किसी मौके पर गौर कर रहे हैं तो ये इशारा आपके लिए बहुत पॉजिटिव है। लेकिन एक्वेरियस, जल्दबाजी न कीजिएगा। इस्तिखारा और 2 रकत नफल ज़रूर अदा करें। याद रखें एक्वेरियस, लोग अक्सर दूसरों के फ़ायदे के लिए काम करते करते अपना नुकसान कर बैठते हैं। अब वक्त है कि आप अपनी मेहनत की सही कीमत लें। अल्लाह का पैगाम यह है कि रिज़्क का दरवाज़ा खुलेगा, मगर इसके साथ ज़िम्मेदारी भी बढ़ेगी। अपने अखराजात को मुनज़्ज़म करें, सदका जारी रखें, और ख़ास तौर पर जुमे के दिन कुछ न कुछ खैरात ज़रूर करें। रिश्तों के मामले में एक्वेरियस आप लोगों के लिए एक गहरा रूहानी सबक जारी है। अगर आप सिंगल हैं तो आपके दिल में जिस शख्स का ख्याल बार बार आता है उसके साथ कोई न कोई रूहानी ताल्लुक़ आपका ज़रूर है, मगर एक्वेरियस, हर ताल्लुक़ निकाह तक पहुँचे ये ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी कुछ लोग सिर्फ हमें सबक देने के लिए ज़िंदगी में आते हैं। अगर आप शादीशुदा हैं तो हालिया गलत फहमियों का ख़ात्मा मुमकिन है, बशर्ते कि आप अना को छोड़ दें। अल्लाह ताला
کی طرف سے پلینٹس کی انرجی کچھ ایسی بن چکی ہے کہ آپ کو معاف کرنا سیکھنا ہوگا۔ جس نے آپ کو دکھ دیا ہو سکتا ہے وہ خود اندر سے ٹوٹا ہوا ہو، آپ کی خاموشی اور دعا اس رشتے کو بچا سکتی ہے، اور اگر حال ہی میں کسی رشتے کا خاتمہ ہوا ہے تو اسے اپنی ناکامی نہ سمجھیں، یہ آپ کے لیے بہتری کی تیاری ہے۔ بہت جلد ایک ایسا شخص آپ کی زندگی میں داخل ہونے والا ہے جو آپ کی قدر کرے گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل کو پرانی تلخیوں سے صاف کریں۔ ہر رات سونے سے پہلے سورہ الم نشرہ ضرور پڑھیں اور اللہ سے دل کی سختی دور کرنے کی دعا کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ حالات آپ کے لیے کس قدر نرم ہو گئے ہیں۔ اسپرچویلٹی کے میدان میں ایکوریس کے لیے یہ وقت بیداری کا ہے۔ آپ کے اندر پہلے سے زیادہ ایکوریس ایک خاص کشش ہے۔ لوگ آپ کی بات سنتے ہیں، آپ کی رائے کو اہمیت دیتے ہیں، مگر آپ نے شاید اپنی اس صلاحیت کو پوری طرح بھی استعمال نہیں کیا۔ پلینٹس کی انرجی ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ اب آپ کو ذکر اور تسبیح کی طرف واپس لے کر آئے گا۔ اگر آپ کچھ عرصے سے نماز میں سستی محسوس کر رہے تھے تو اب دل خود بخود مائل ہوگا۔ یہ ایک نشانی ہے کہ آپ کی روح بلائی جا رہی ہے۔ خوابوں میں پانی، سبزہ یا روشنی دیکھنا بھی ایک پازیٹیو علامت ہے۔ آپ کے لیے ان دنوں یا آنے والے دنوں کا کہہ لیں کہ خاص وظیفہ ہے کہ ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتح یا رضا کو ضرور پڑھیں، اور یہ عمل مسلسل 11 دن کریں۔ پھر دل کی کیفیت کو نوٹ کریں، آپ کے ارد گرد کی نیگیٹو انرجی ختم ہو جائے گی۔ اگر کسی نے آپ پر حسد کیا تھا تو اس کے اثر بھی ختم ہوں گے۔ یاد رکھیں ایکوریس، جب روحانیت میں آپ لوگ قدم رکھتے ہیں تو تیزی سے ترقی کرتے ہیں، مگر شرط اخلاص ہے۔ کوشش کریں دکھاوے سے بچیں اور صرف اللہ کی رضا کو مقصد بنائیں۔ اور اگر آنے والے دنوں میں آپ کی ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو ذہنی دباؤ آپ کی اصل کمزوری بن سکتا ہے۔ بظاہر مضبوط نظر آتے ہیں مگر اندر ہی اندر بہت کچھ برداشت کرتے ہیں۔ اگر سر درد، نیند کی کمی یا بے چینی بڑھ رہی ہے تو یہ جسم کا پیغام ہے کہ آپ خود کو وقت دیں۔ فجر کے بعد کچھ دیر چہل قدمی ضرور کریں، پانی کا استعمال بڑھائیں اور موبائل کے استعمال کو کم کریں۔ روحانی طور پر بھی اپنی حفاظت کرنا بہت ضروری ہے۔ کوشش کریں کہ آیت الکرسی کو، استغفر اللہ کو اور درود پاک کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں۔ اگر ممکن ہو تو ہفتے میں ایک دن روزہ بھی ضرور رکھیں، یہ نہ صرف جسم بلکہ روح کو بھی طاقت دے گا۔ کوشش کریں کہ اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں، کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کو ایک بڑی ذمہ داری سنبھالنی ہے۔ اس کے لیے جسمانی اور ذہنی طاقت ایکوریس بہت ضروری ہے۔ اب بات کرتے ہیں اس بڑی خوشخبری کی جس کا ایکوریس آپ کو اشارہ مل رہا ہے۔ آپ لوگوں کے لیے آنے والے چند دن، چند ہفتے اور چند مہینے ایک ایسی اپرچونٹی لے کر آئے ہیں جو آپ کی پہچان بدل سکتے ہیں۔ یہ موقع سوشل میڈیا، تعلیم، مشاورت یا کسی تخلیقی کام سے جڑا ہوا ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئے پلان پر کام کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں تو بسم اللہ کریں، اللہ کی مدد آپ کے ساتھ شامل ہوگی، مگر ایک شرط ہے کہ نیت صاف رکھیں اور کسی کا حق نہ ماریں۔ آپ کی کامیابی کسی اور کی بد دعا سے متاثر ہو سکتی ہے، اس لیے الرٹ رہیے گا۔ انصاف اور دیانت کو ترجیح دیں۔ جو خواب آپ نے برسوں پہلے دیکھے تھے ایکوریس، ان کی تعبیر کا وقت بہت قریب ہے، بس آپ لوگوں نے ہمت نہیں ہارنی۔ یہ میسج آپ لوگوں کے لیے بہت خاص تھا۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو میں اپنے دل کی آواز سنائی دی ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ اشارہ سچا ہے، مگر یاد رکھیں ایکوریس، تقدیر بدلنے کے لیے عمل ضروری ہوتا ہے، دعا کے ساتھ ساتھ کوشش بھی لازم ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کون سا مخصوص دن اور کون سا وقت آپ کے لیے سب سے زیادہ طاقتور ہوگا، اور کون سا کلر اور کون سا سٹون آپ کی قسمت کو مزید مضبوط بنا سکتا ہے۔ اس لیے چینل کو ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ کمنٹ میں اپنا اور اپنے زوڈیک سائن کا نام ضرور لکھیے گا، اور ضرور لکھیں یا فتح ہو، تاکہ یہ پازیٹیو انرجی جو آپ لوگوں کی طرف آ رہی ہے آپ اس کو مکمل طور پر گین کر سکیں۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلاہر درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں، اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔